د خیبر پختونخوا شمالي علاقو کې به د سیلاب خطرات دي او په خاص توګه باندې دا ځل سوات ټارګټ دی. د 1950 نه دا سیلابونه را روان دي او تر اوسه پورې تقریبا 18 سیلابونه دغه په لویه سطح باندې راغلي پاکستان ته. رابستان خان دا راته وایي چې کراچۍ کې کوم د ډرینیج سیستم دی یعنی د نکاسۍ سیستم دی هغه ټیک نه دی او که نه دومره ډېر زیات کراچۍ کې په ړنبي ځل باندې باران وشو چې هغه سیستم د دومره باران دپاره نو جوړ. په کراچۍ کې ټوټل 38 نالې دي صحیح چې هغې دپاره میر کراچي ته 50 کروڑ روپۍ میلاو شوې وې خو دا نالې نه دي صفا کړي. په کراچۍ کې د سپریم کورټ رجسټري چې کوم پارکینګ دی هغه په ناله د پاسه دی. صحیح د صوبایي اسمبلی چې کوم د صوبې دا هغه د نالې د پاسه دی. شان ګڼ شمېر باغیان دي چې د نالو د پاسه دي هغه نالې تقریبا بندې دي. دا وخت موږ سره د سندھ بلدیاتو وزیر سعید غنی صاحب د ټلیفون لارې موجود دی. غن رائے اخلو सबसे बड़ा जो नुकसान हुआ है वो तो जानी नुकसान है जो कुछ लोगों की जानें गई हैं तकरीबन 20 के करीब और उसमें अक्सरियत जो है वो बिजली का करंट लगने से लोगों की जानें गई हैं जी. अब इसमें ज़ाहिर है कि बराह रास्त जिम्मेदारी किसी हुकूमत की नहीं बनती ये कि इलेक्ट्रिक की नालायकी है और उन्होंने अपने जो सिस्टम को ठीक नहीं किया. इशू तो कराची में है क्योंकि ये जो हमारे नाले हैं इनके आसपास इंक्रोचमेंट बहुत ज़्यादा हुई है लेकिन इस वक्त भी सूबाई हुकूमत हमारी 5 बड़े नालों पर काम कर रही है. हमने इंक्रोचमेंट्स वहाँ से रिमूव की हैं उनकी रिहेबिलिटेशन का काम हो रहा है और ये बिलियंस ऑफ रुपीस के प्रोजेक्ट है जो हम कर रहे हैं. सही. जहाँ तक नालों की सफाई की बात है ये फंक्शन बेसिकली केएमसी का है और हम केएमसी को पैसे देते रहते हैं हर साल तकरीबन देते हैं कि नालों की वो सफाई करें. तो पिछले साल भी हमने उनको 50 करोड़ रुपए दिए थे. अब वो खर्च जो आप कह रहे हैं कि नहीं हुए उसकी तो मैं बात नहीं कर सकता हूँ.